अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नुमान मलिक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरजे नुमान मलिक ऑफिशियल। आज जनवरी के महीने की 8 तारीख है और दिन है जुमेरात का। दो तीन आम खबरें हैं जिन पे हम बात करेंगे। सबसे बड़ी खबर वो है इमरान खान साहब से खुफिया मुलाकात हुई है। किसकी मुलाकात हुई है, ये खबर किसने दी है, तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरा जो आज की सबसे बड़ी खबर है वो है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जीटी रोड के थ्रू बदरिया लाहौर जाना स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी के लिए 3 दिन के लिए काफिला जो है वो रवां दवा है। रास्ते में क्या जुल्म, क्या फसाइयत उनके साथ की गई है, ये सारी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। और तीसरी जो सबसे बड़ी खबर है वो है सुहेल अफरीदी साहब की दौरा कराची जाने से पहले कुछ चीजें सामने आ रही हैं। जो उनका शेड्यूल आया था, शेड्यूल में बहुत सारी जगहों पे उन्होंने जाके खिताब करना था, स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारियां करनी थी, लेकिन अब कुछ खबरें ऐसी आ रही हैं कि कुछ जगहों पे उन्होंने वहां पे कैंसिल हो गया है उनका जाना। ये क्यों हुआ है, ये सारी चीजें भी मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन उससे पहले आप तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और राय भी आप जरूर दिया करें। जी बिल्कुल, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के हवाले से। आज जो उनका काफिला रवां दवां है इस वक्त, और कहाँ पहुंचा है, कहाँ कहाँ पे उन पे जुल्म किया गया, डंडे बरसाए गए, गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए गए, और उसके अलावा कल से ही गिरफ्तारियों का सिलसिला जो है वो भी शुरू हो चुका है। किस किस को गिरफ्तार किया गया है और एक कारकुन की मौत भी हो गई है। किस वजह से ये भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का काफिला सुबह जो है निकला और दुआ की गई। बहुत सारे आप कह सकते हैं लीडरान, पीटीआई के एमएनए, एमपीएस वगैरह, महमूद खान चकधरी साहब, अलामा राजा नासिर अब्बास की निगरानी में काफिला जो है रवां दवां हुआ। रवास से होते हुए मंदरा पहुंचा, वहां पे उनका इस्तकबाल किया गया। गुज्जर खान में एक आप कह सकते हैं एक तारीखी इस्तकबाल किया गया, फूल बरसाए गए, लोगों की मोहब्बत और जो जज्बा था वहां पे नारेबाजी भी हुई और बहुत सारी चीजें हुई। जैसे ही गुजर खान से काफिला निकलता है तो वहां पुलिस जो है वो धावा बोलती है, जुल्म करती है, कारकुनान की गिरफ्तारियां करती है, गाड़ियों के शीशे जो हैं वो भी तोड़ दिए जाते हैं। नई गाड़ियां थी, गुजरात में भी ये वाकया पेश आया, वहां पे भी नई नई गाड़ियां थी, बहुत सारी वीडियोस निकल के सामने आ रही हैं, उनके शीशे भी तोड़ दिए गए हैं। और जिन्होंने शीशे तोड़े हैं वो आम कपड़ों में मलबूस थे। जिन गाड़ियों में वो आए, एलीट के साथ वो जो गाड़ियां थी उनके साथ मौजूद थे और आम कपड़ों में मौजूद थे लोग, और उन्होंने मुंह पे मास्क किए हुए थे और गाड़ियों के शीशे भी तोड़ दिए। कारकुनान को भी उन्होंने मारा और पकड़ के आप कह सकते हैं कि ले गए। दूसरी तरफ जहां से भी जो पीटीआई की क्यादत है, जैसे रेहाना डार की एक वीडियो सामने आ रही थी, उनको भी पुलिस ने रोका और फिर आखिर पे मजामत होने के बाद वो पैदल ही अपना जो सफर है उन्होंने शुरू कर दिया। दूसरी तरफ मैं आपको ये भी बता दूं कि कल से ही गिरफ्तारियां जो हैं वो शुरू हो गई थी। एक सहाफ़ी हैं उमैर, उन्होंने खबर दी कि एक लाहौर का इलाका है, हिजराल का इलाका है, वहाँ पे एक कारकुन है, उनके घर पुलिस ने पकड़ने के लिए धावा बोला तो उनकी मौत हो गई। दूसरी तरफ ये भी मैं आपको बता दूं कि लाहौर में एक और जगह है, वहाँ पे भी एक पीटीआई की क़यादत है, उनके घर हथौड़ों से हमला किया गया है, बिल्कुल हथौड़ों से हमला किया गया है। वहाँ पे आप कह सकते हैं कि हथौड़ों से दरवाज़ा तोड़ दिया गया, सीसीटीवी कैमरे तोड़ दिए गए, कंप्यूटर तोड़ दिए और जो घर का सामान था उनको भी तोड़ दिया गया। और दूसरी तरफ बहुत सारे कारकुनान जो हैं उनको भी गिरफ्तार किया गया है। रास्ते में जगह-जगह हर किलोमीटर के बाद पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई है। किसने की है? ये पंजाब हुकूमत की ही सारी मेहरबानी है। दूसरी तरफ मरियम नवाज का ये ऑर्डर हो सकता है, उज़्मा उज़्मा खान का ये ऑर्डर हो सकता है, या आप ये कह सकते हैं ताकतवर लोगों ने अगर ये ऑर्डर दिया है, तो खैर अगर इस तरह की कोई बातें हैं तो वो जो मामलात चल रहे हैं तो इस वक्त जीटी रोड की ये सूरत हाल है। दूसरा मैं आपको ये भी बता दूं कि दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा या इसके जो हामी लोग हैं वो टीवी पे आके बड़ी बड़ी भड़के मारते हैं और पैसा जो है वो इश्तेहारात पे दिया जा रहा है, सारी चीजें दी जा रही हैं, हम तो ऐसा कुछ भी नहीं करते। लेकिन जब सुहेल अफरीदी साहब ने लाहौर 3 दिन के लिए गए तो ये डरे हुए थे, रास्ते बंद थे, सारी चीजें जब इन्होंने देखी कि असल जो मैजिस्ट्रेट के वारिस हैं वो यही लोग हैं, और लोग लाज़मी बात है पीटीआई से मोहब्बत करते हैं, इमरान खान साहब से मोहब्बत करते हैं, लोग निकल रहे हैं बड़ी तादाद में, तो ये सारी चीजें इनको बड़ी आप कह सकते हैं कि अंदर-अंदर
تکلیف دے رہی ہیں۔ تو اس وجہ سے اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ پنجاب پولیس کے ذریعے اپنے گلو بچوں کے ذریعے کروا رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں قافلہ تو تقریباً گجرات کے میرا خیال ہے قریب ہے، اور اس کے بعد وہ لاہور جائیں گے۔ لاہور کس طریقے پہنچتے ہیں، کس طرح پہنچتے ہیں، کیا اور حالات بنتے ہیں، یہ بھی آپ کے ساتھ اس آگے جو ویڈیو میں کروں گا اس پہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ دوسرا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ سہیل افریدی صاحب کا جو دورہ کراچی ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ان کا جب شیڈول آتا ہے تو اس میں انہوں نے پنجاب بار کونسل جانا تھا، سپریم بار کونسل جانا تھا، اور بہت ساری جگہوں پہ انہوں نے جانا تھا، لیکن اب یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ جگہوں پہ ان کا جانا جو ہے وہ کینسل ہو گیا ہے، ان کی میٹنگ ختم ہو گئی ہے کہ وہاں پہ آپ نہیں جا سکتے۔ دوسری طرف یہ بھی چیزیں ہیں کہ جو سب سے بڑی خبر تھی وہ تھی جب سے عمران خان صاحب قید ہیں اور وہاں سے بہت ساری آپ کہہ سکتے ہیں جھوٹی خبریں نکل کے آتی ہیں۔ کبھی کہتے ہیں کہ جی امریکی وفد کی ملاقات ہو رہی ہے، تو کبھی کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ورکر پی ٹی آئی کی قیادت میں سے کوئی بڑا لیڈر جو ہے وہ عمران خان صاحب سے خفیہ ملاقات کر رہا ہے۔ اب ایک خبر آتی ہے کہ جی علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان صاحب سے۔ یہ خبر دی ہے جلال خان صاحب نے، جن کا تعلق کے پی کے سے ہے، اور اس خبر کو آپ بالکل ہی سچ نہ سمجھیں، کیونکہ یہ خبر بالکل جھوٹی ہے، اور صرف عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں ہیں۔ سہیل افریدی صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب سے لڑائی کروانے کے لیے یہ خبر انہوں نے ایک ٹی وی شو میں بیٹھ کے دی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب اپنے شہر میں موجود ہیں، اسٹریٹ موومنٹ کی وہ بھی تیاریاں کر رہے ہیں، لوگوں میں جا رہے ہیں، ڈور ٹو ڈور وہ بھی کمپین کر رہے ہیں، اور اس طرح کی خبریں جیسے جیو نکالے خبر دی کہ جی بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی جیل میں ملاقات ہوئی ہے، سینٹرل جیل نے یہ بات جو ہے بتائی ہے کہ 45 منٹ کی ملاقات تھی، اور پچھلے منگل کو بھی بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی ملاقات جو ہے ہوئی ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں جھوٹی چیزیں نکل کے سامنے آ رہی ہیں۔ دوسری طرف پنجاب حکومت کا آپ حال دیکھ رہے ہیں کس طرح ڈری ہوئی ہے، بخلاہٹ کا شکار ہے، کیونکہ آپ کو یہ تو بتا دوں کہ اس نظام کی دوریں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ہیں، اور یہ نظام عمران خان صاحب کے بغیر بالکل ہی نہیں چل سکتا۔ جب سہیل افریدی صاحب نے ایک کامیاب دورہ کیا لاہور میں، تو اس کے بعد ان کے اندر جو ڈر تھا اگر 50% تھا تو اب 100% ہو چکا ہے۔ یہ ڈرے ہوئے ہیں، یہ خوف زدہ ہیں، کیونکہ لازمی بات ہے جو چور چوری کرتا ہے ڈاکہ ڈال کے دوسرے کا حق کھاتا ہے، تو پھر لازمی بات ہے ان کو ڈرنا بھی چاہیے، ان کو یہ ساری چیزیں جو ہیں کرنی بھی چاہیے۔ دوسری طرف کل این ڈی سی کی نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی جنہوں نے کانفرنس کی ہے عمران اسماعیل صاحب، فواد چودھری صاحب اور دوسرا محمود مولوی صاحب نے، جس میں سیاسی لوگ تھے، صحافی تھے، آرمی کے ریٹائرڈ جنرل خالد نعیم لودھی صاحب تھے، اس کے علاوہ وکلا کی تعداد تھی، اس کے علاوہ بڑے بڑے نام حفیظ اللہ نیازی صاحب وہاں پہ موجود تھے، اطہر کاظمی صاحب تھے۔ تو اس میٹنگ کا مقصد تھا عمران خان صاحب کی رہائی، لیکن اس میں تحریک تحفظ یعنی پاکستان کو بھی دعوت دی گئی اور پی ٹی آئی کو بھی دعوت دی گئی، لیکن وہ شامل نہ ہوئے۔ تو کیوں نہیں شامل ہوئے؟ کیونکہ پچھلے دنوں پی ٹی آئی کی طرف سے ایک کانفرنس تھی 2 دن کے لیے، تو یہ لوگ وہاں پہ جا کے یہ بھی شامل نہ ہوئے۔ تو اب یہی ہے کہ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے یا اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پہ یہ این ڈی سی کی میٹنگ بلائی گئی ہے، ان کا مقصد عمران خان صاحب کی رہائی ہے۔ لیکن چلیں عمران اسماعیل یا فواد چودھری صاحب کے حوالے سے تو کچھ چیزیں سمجھ میں آتی ہیں کہ یہ انہوں نے اگر پی ٹی آئی پہ بات کی بھی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ معافی طلب ہے، لیکن محمود مولوی صاحب کا کردار جو ہے وہ بالکل سمجھ نہیں آتا کہ ان کو کیوں شامل کیا گیا ہے۔ کچھ خبریں یہ بھی آ رہی تھیں کہ شاید محمود مولوی صاحب کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اور اس وجہ سے جو بات ہے وہ دونوں طرف محمود مولوی صاحب ہی چلا سکتے ہیں۔ تو اب دیکھنا پڑے گا کہ کیا صورتحال بنتی ہے، کیا چیزیں نکل کے سامنے آتی ہیں، کیونکہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان اس وقت لاہور کی طرف بذریعہ جی ٹی روڈ جو ہے رواں دواں ہے، راستے میں ان پہ ظلم کیا جا رہا ہے، کارکنان گرفتار ہو رہے ہیں، اور چیزیں جو ہیں وہ بھی بڑی مشکل کی طرف جا رہی ہیں۔ اور دوسرا جو سہیل افریدی صاحب جا رہے ہیں جی سندھ کی طرف، وہ ان کا سفر کیسا رہتا ہے، یہ ساری چیزیں بھی سامنے ہیں۔ باقی جیسے ہی کوئی اور خبر آتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔